कोरोना का जोर कम हुआ तो डेंगू ने पंजे गाड़ लिए। डिवीजन भर में 16 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में मजीद 9 मरीजों का इजाफा। रवां साल मुतासरा अफराद 189 हो गए। डेंगू के वार से 3 मरीज जाँ बहक भी हो चुके हैं। झंग में मजीद 7 केसेस। मरीजों की मजमूई तादाद 63 हो गई। डॉलर की उड़ान और कातिल मच्छर की परवास डेंगू मरीजों पर भारी पड़ गई। डॉक्टर्स की जानिब से डेंगू तशखीस के लिए तजवीज़ टेस्ट NS1 की किट्स मार्केट में नायाब। मई में टेस्ट 130 और अब 185 रुपए का होने लगा। महकमा सेहत ने कार्रवाई के लिए जखीरा अंदोजों की तलाश शुरू कर दी। डॉलर की ऊंची उड़ान में कमी। इंटरबैंक में 52 पैसे नीचे आ गया। डॉलर 172 रुपए 78 पैसे से 172 रुपए 26 पैसे पर आ गया। नया पाकिस्तान ख्वाब मगर अपना घर बनाना अब और भी मुश्किल। बिल्डिंग मटेरियल की कीमतों में मुसलसल इजाफा। 10,000 की ईंट साढ़े 11,000 की हो गई। सीमेंट फी बोरी 670 से 685 रुपए में मिलने लगी। ठेकेदार, मजदूर और घर तामीर करने वाले भी महंगाई से परेशान। अहलियान झंग के लिए बड़ी खबर। रिंग रोड की तामीर के लिए फंड्स जारी। झंग सिटी हिफाजती बंद से अलीआबाद तक रिंग रोड तामीर होगी। 7.5 किलोमीटर तवील सड़क पर 11 करोड़ रुपए लागत आएगी। महकमा हाईवे ने मई तक की रिंग रोड की तामीर मुकम्मल करने की नवीद सुना दी। फैसलाबाद से सरगोदा तक 67 किलोमीटर दोरोया सड़क का मंसूबा। चिन्योट में भी जमीन खरीदने के लिए काम शुरू। महकमा हाईवे ने डिप्टी कमिश्नर को खत लिख दिया। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत मंसूबा 13 अरब रुपए की लागत से मुकम्मल होगा। सनदी शहर के डोमेस्टिक और कमर्शियल बिजली सार्फिन के लिए खुशखबरी। जलने और खराब होने वाले कमर्शियल मीटर के डिमांड नोटिस में 6,078 रुपए की कमी। 3,932 रुपए अदा करने होंगे। घरेलू मीटर डिमांड नोटिस में 600 रुपए कमी। 1,400 रुपए अदा होंगे। बिजली का बिल ना भरने वाले सरकारी डिफॉल्टर्स को खुली छुट्टी। फैसलाबाद में वासा, रेलवे, महकमा सेहत और रेवेन्यू समेत 11 सरकारी इदारे 53 करोड़ रुपए से जायद के नादहिंदा। बिलों की अदम अदायगियों पर मुतल्लिका इदारों के नाम रनिंग डिफॉल्टर्स लिस्ट में शामिल। सर्दियों में महंगाई की मारी आवाम को एक और झटका। चिन्योट में फीमन लकड़ियों का बंडल 600 से 800 रुपए में मिलने लगा। लकड़ी के गर्मा गर्म दाम ने सर्दी की शिद्दत बढ़ने से पहले ही आवाम को ठंडा कर दिया। वजीर आला आए और चले गए, वासा हाथ मलता रह गया। बेल आउट पैकेज की मंजूरी सिर्फ कहने की हद तक। वासा को मंजूर शुदा 35 करोड़ रुपए में से एक आना ना मिला। फेस्को के 75 करोड़ तनख्वाहें और दीगर अदायगियां वासा के लिए कड़ी आजमाइश। 18,000 में स्ट्रीट लाइट का मंसूबा खटाई में पड़ गया। फेस्को और MC में डिमांड नोटिस की पेचीदगियां रुकावट। 5 माह बाद भी मामलात हल न हो सके। शहर रात में रोशन करने का मंसूबा अब भी आधा अधूरा। चिन्योट में हादसात की रोकथाम के लिए रेलवे की अनोखी मंतक। खतरनाक रेलवे क्रॉसिंग पर फाटक लगाने के बजाय पोल्स नस्ब। रेस्क्यू और फायर ब्रिगेड समेत दीगर बड़ी गाड़ियों का रास्ता बंद हो गया। टोबाटेक सिंह के एहसास कफालत सेंटर से एहसास गायब। बुजुर्ग खवातीन को जमीन पर बैठा दिया गया। साफ पानी का भी कोई इंतजाम नहीं। खवातीन की मनपसंद अफराद को जल्द बारी देने की भी शिकायत। जंग समेत सूबा भर में असातिज़ा की कमी। नई भर्तियां ना हो सकी। प्राइमरी और एलिमेंट्री असातिज़ा की 76,000 सीटें खाली। जिला जंग में 1,000 से ज्यादा असातिज़ा की सीटें तैनाती की मुंतज़िर।
ٹیکنالوجی کے جدید دور میں بھی سرکاری محکموں میں رابطوں کا فقدان، دیگر صوبوں میں گاڑیوں کا ٹوکن ٹیکس ادا ہوا یا نہیں، محکمہ ایکسائز بے خبر، چیکنگ کا کوئی نظام نہیں، ڈیٹا بینک قائم نہ کیا جا سکا۔ کسٹم افسران کا درآمدی سامان کی ڈیوٹیز میں ہیر پھیر، امپورٹر سے رشوت طلب کرنے کا انکشاف، ماڈل کسٹم کلکٹریٹ کے سپرنٹینڈنٹ نور عالم اور کسٹم انسپکٹر فرحان معطل، ایف آئی اے نے بھی معاملے کی تحقیقات شروع کر دی۔ کھلا پیٹرول حادثے کا خدشہ، جھنگ میں 3 غیر قانونی منی پیٹرول پمپ سیل، سول ڈیفنس ٹیموں نے چوکی مکھیانہ کے علاقے میں کارروائی کی۔ جھنگ میں بھی گھر گھر کورونا ویکسینیشن جاری، ضلع بھر میں 46 موبائل وین، 73 فکس ٹیمیں مقرر، 12 نومبر تک پہلی ڈوز کا 70% ہدف حاصل کرنے کا عزم۔ شادی بعد میں پہلے کورونا ویکسینیشن، جھنگ میں دولہا اور باراتیوں کو زبردستی ویکسین لگا دی گئی، آج بیاہ ہے ویکسین نہ لگائیں، دولہے میاں منت سماجت کرتے رہ گئے۔ فیصل آباد میں خسرہ اور روبیلا ویکسین مہم 15 نومبر سے شروع ہوگی، محکمہ صحت نے مہم کامیاب بنانے کے لیے این جی اوز کو ساتھ میں لا لیا۔ 18,000 میں آنکھوں کے مریضوں کے لیے اچھی خبر، تحصیل ہسپتال میں آئی ڈپارٹمنٹ مستقل فعال کرنے کی تیاری، محکمہ پرائمری ہیلتھ نے آئی اسپیشلسٹ کے مستقل تعیناتی کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ سی یو ایجوکیشن فیصل آباد علی احمد سیان کی زیر صدارت اجلاس، سنگل نیشنل کریکولم ناظرہ کی لازمی کلاسز اور کورونا ویکسین پر عمل درآمد کا جائزہ لیا، نجی اسکول مالکان سے عمل درآمد کا تحریری سرٹیفکیٹ مانگ لیا۔ ضلع کونسل چنیوٹ کا بحالی کے بعد پہلا باضابطہ اجلاس، افسران سے گزشتہ 2 سال کا حساب کتاب مانگ لیا گیا، 54 کروڑ کے فنڈ ضلع کی بہتری کے لیے لگانے کا عزم۔ چیف آفیسر ضلع کونسل فیصل آباد نعیم اللہ وڑائچ ان ایکشن، چارج سنبھالتے ہی تمام تحصیل کونسلز کا ریکارڈ طلب کر لیا، 1 ہفتے میں ملازمین اور اثاثوں کو ضم کرنے کی ہدایت۔ چیئرمین بلدیہ جھنگ شیخ نواز اکرم کا سلطان شاہ قبرستان کا دورہ، پانی کی جلد نکاسی کی یقین دہانی کرا دی، غلہ منڈی اور راؤ کالونی بھی گئے، گلشن کالونی میں بھی صفائی کا جائزہ لیا۔ بڑھتی مہنگائی، ٹوبہ کے کسان مشکل میں، کھادوں پر ملنے والی سبسڈی کی سہولت بھی چھین لی گئی، ڈیلر کو بروقت رقم نہ ملنے پر سبسڈی بند، ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ زراعت اب بھی مسائل کے حل کے لیے پرامید۔ وزیراعظم ٹرانسفارمیشن پلان کے تحت کاشتکاروں کو 54 اقسام کے زرعی آلات پر 60% سبسڈی ملے گی، قراردادی کے ذریعے کاشتکاروں کو رعایتی نرخوں پر آلات ملیں گے، 12 نومبر تک درخواستیں طلب کر لی گئیں۔ محکمہ زراعت کا نعرہ، کھیت ہوگا ہموار، فصل ہوگی شاندار، جھنگ کے 130 کاشتکاروں کو بذریعہ قراردادی لیز لینڈ لیولر فراہم کر دیے گئے۔ وزیراعظم کے کامرس مشیر رزاق داؤد سے پاکستان ہوزری مینوفیکچررز اینڈ ایکسپورٹرز چیئرمین میاں کاشف ضیاء کی زوم میٹنگ، فیصل آباد سمیت پنجاب بھر سے صنعت کاروں نے شرکت کی، رزاق داؤد نے یان کی امپورٹ پر ڈیوٹی کم کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ پاکستان ہوزری مینوفیکچررز اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن میں ٹی ڈیپ آگاہی سیشن، چیئرمین پی ایچ ایم اے کاشف ضیاء سمیت دیگر کی شرکت، سیشن میں صنعت کاروں کو امیزون سے آگاہی فراہم کی گئی۔ ربیع الاول کی مناسبت سے آرٹس کونسل فیصل آباد میں مقابلہ حسن نعت، طلباء و طالبات نے بارگاہ رسالت میں نعتیہ کلام پیش کیا، پرنسپل مس بشرا امارہ حماد، اساتذہ اور طلباء نے حوصلہ بڑھایا۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے فیصل آباد میں ضلع سطح پر کوئز مقابلے،
गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी में जारी मुकाबलों में 28 कॉलेजेस की टीमें शरीक। जीतने वाली टीम पंजाब की सतह पर होने वाले मुकाबले में शिरकत करेगी। जंग के टेक्निकल कॉलेज में सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खोयर मुकाबला जात। तोबा के तलबा तालिबात की भी शिरकत। डायरेक्टर टेक्निकल कॉलेज उमर शहजाद, प्रिंसिपल एहसान अरशद समेत दीगर ने हौसला बढ़ाया। पीर सैयद नादिर शाह करमानी के सालाना 3 रोज़ा उर्स की तकरीबात का कमालिया में आगाज। ज़ायरीन और अकीदतमंदों की मज़ार पर आमद। कबड्डी और बैल दौड़ समेत दीगर मुकाबले होंगे। सुन्नी तहरीक के ज़ेरे एहतमाम फैसलाबाद में लंगर कैंप। आसिफ रजा कादरी की सरपरस्ती में मुस्तहिकीन को खाना दिया गया। डिविजनल मॉडल कॉलेज फैसलाबाद के 3 रोज़ा स्पोर्ट्स गाला का दूसरा रोज। तमाम कैंपस की टीमों के माबैन क्रिकेट के मुकाबले जारी। बच्चों की हौसला अफजाई के लिए वाइस प्रिंसिपल महमूद अहमद की भी शिरकत। आगा शौकत अली मेमोरियल ब्लाइंड क्रिकेट ट्रॉफी के फैसलाबाद में मैचेस शुरू। पहले मैच में केपीके क्लब और इस्लामाबाद के माबैन टाकरा। दोनों टीमों के खिलाड़ी जीत के लिए पुरअज़्म। और कायद-ए-आज़म ट्रॉफी सिंध और केपीके का दूसरे रोज का मैच। सिंध के 367 रन के हदफ के ताक़ुब में केपीके की बैटिंग जारी।